गुज़ात की किताब, उसका 16वां बाब। शिमशून और दलीला। फिर शिमशून गज़ा को गया। वहाँ उसने एक फहशा औरत देखी, तो उसके पास अंदर गया, और गज़ा के लोगों से कहा गया कि शिमशून यहाँ पर है। तो उन्होंने उसे घेर लिया और शहर के दरवाजे पर घात में रहे और तमाम रात खामोश रहे। और उन्होंने कहा कि सुबह की रोशनी होते ही हम उसे कत्ल कर देंगे। और शिमशून आधी रात तक सोया और आधी रात को उठा और शहर के फाटक के कवाड़ों को उनके बाजुओं और बनीडों समेत उखाड़ लिया और अपने कंधे पर उठाकर उस पहाड़ की चोटी पर जो हिब्रून के सामने है चढ़ गया। बाद इसके ऐसा हुआ कि वो वादी सुरीक में एक औरत पर आशिक हुआ जिसका नाम दलीला था। और फ़लस्तीनियों के कुतब उस औरत के पास चढ़ आए और उससे कहा कि तू उसे फुसला और मालूम कर कि उसकी ऐसी बड़ी कुव्वत किस चीज़ से है और किस तरह हम उस पर गालिब आएं कि उसे बांधें और उसे आजिज़ करें। तो हम में से हर एक तुझे 1100 मिस्काल चांदी देगा। तब दलीला ने शिमशून से कहा, मुझे बता कि तेरी बड़ी कुव्वत किस चीज़ से है और किस चीज़ से तुझे बांधे तो तू आजिज़ हो जाए। शिमशून ने उससे कहा, अगर मुझे 7 ताज़ा रूदों से जो ना सूखी गई हों बांधे तो मैं कमज़ोर और मामूली मर्द की तरह हो जाऊंगा। तब फ़लस्तीनियों के कुतब 7 रूदे जो सुखाए नहीं गए थे उस औरत के पास लाए, तो उस औरत ने उनसे उसे बांधा और घात लगाने वाले उसके नज़दीक कोठरी में बैठे थे। तब वो बोली, ऐ शिमशोन, फ़लस्तीनी तुझ पर हजूम करके आए हैं। और उसने उन रूदों को यूं तोड़ा जैसे सन का तार जिसे आग छू जाए। चुनाचा मालूम ना हुआ कि उसकी कुव्वत किस चीज़ से है। तब दलीला ने उससे कहा, तूने मुझे धोखा दिया और मुझसे झूठ बोला। अब तू मुझे बता कि किस चीज़ से तू बांधा जाए। तो उसने उससे कहा, अगर तू मुझे नए रस्सों से जो हरगिज़ इस्तेमाल नहीं हुए बांधे तो मैं कमज़ोर और मामूली मर्दों की तरह हो जाऊंगा। तो दलीला ने नए रस्से लिए और उनसे उसे बांधा और उससे कहा, ऐ शिमशून, फ़लस्तीनी तुझ पर हजूम करके आए हैं। और घात लगाने वाले कोठड़ी में बैठे थे। तो उसने रस्सों को अपने बाजुओं पर से ऐसे तोड़ा जैसे धागा तोड़ा जाता है। तो दलीला ने शिमशून से कहा, अब तक तो तू मुझे धोखा देता और मुझसे झूठ बोलता रहा है। मुझे बता कि किस चीज़ से तू बांधा जाए। तो उसने कहा, अगर तू मेरे सर की 7 लटें ताने के साथ बुने और मुझे घूंटी से बांधे तो मैं कमज़ोर और मामूली मर्द की तरह हो जाऊंगा। तो उसने उसके सर की 7 लटें ताने के साथ बुनी और उसे खूंटी से बांधा और कहा, ऐ शिमशून, फ़लस्तीनी तुझ पर हजूम करके आए। तब वो नींद से जागा और खूंटी को ताने के साथ लेकर चला गया। तब उसने उससे कहा, तू किस तरह कह सकता है कि मैं तुझे प्यार करता हूँ, हालांकि तेरा दिल मेरे साथ नहीं, और तूने तीनों दफ़ा मुझे धोखा ही दिया और मुझे ना बताया कि तेरी ऐसी बड़ी कुव्वत किस चीज़ से है। और ऐसा हुआ कि जब वो हर रोज़ अपनी बातों से उसे दिक करती और बेचैन करती रही तो उसकी जान मौत तक तंग आई। तो उसने सब कुछ जो उसके दिल में था बताया और कहा कि मेरे सर पर कभी उस्तरा नहीं लगा, क्योंकि मैं अपनी माँ के पेट ही से
خدا کا نذیر ہوں، لہٰذا اگر میرا سر منڈا جائے تو میری قوت مجھ سے جاتی رہے گی اور میں کمزور اور معمولی مردوں کی طرح ہو جاؤں گا۔ اور دلیلہ نے دیکھا کہ جو کچھ اس کے دل میں تھا اس نے ظاہر کر دیا، تو اس نے پیغام بھیج کر فلسطینیوں کے کتبوں کو بلایا اور کہا کہ ایک دفعہ اور آؤ، کیونکہ اس نے سب کچھ جو اس کے دل میں تھا مجھ پر ظاہر کر دیا ہے۔ تو فلسطینیوں کے کتب اس کے پاس آئے اور مبلغات اپنے ہاتھوں میں لائے، تو اس عورت نے اسے اپنے گھٹنوں پر سلایا اور ایک مرد کو بلایا اور اس کے سر پر کی 7 لٹیں مونڈ دیں، اور اس طرح وہ پست ہوا اور اس کی قوت اس سے جاتی رہی۔ اور اس نے اس سے کہا، اے شمشون، فلسطینی تجھ پر ہجوم کر کے آئے۔ تب وہ نیند سے جاگا اور اس نے کہا کہ جیسا پہلے میں نے ہر دفعہ کیا، میں باہر جاؤں گا اور اپنے آپ کو آزاد کر لوں گا۔ اور اس نے نہ جانا کہ خداوند میرے پاس سے چلا گیا ہے۔ تب فلسطینیوں نے اسے پکڑا اور فی الفور اس کی آنکھیں نکال ڈالیں اور اسے لے کر غزہ کو نیچے اترے اور اسے پیتل کی 2 زنجیروں سے باندھا، اور وہ قید خانہ میں چکی پیستا تھا۔ اور بعد اس کے کہ اس کا سر منڈا گیا، اس کے سر کے بال پھر اگنے لگے، اور فلسطینیوں کے کتب جمع ہوئے تاکہ اپنے معبود داجون کے لیے خوشی سے بڑی قربانی گزرانے، کیونکہ انہوں نے کہا کہ ہمارے معبود نے ہمارے دشمن شمشون کو ہمارے ہاتھوں میں دے دیا ہے۔ اور جب لوگوں نے اسے دیکھا تو انہوں نے اپنے معبود کی بزرگی کی، کیونکہ انہوں نے کہا کہ اس نے ہمارے دشمن کو ہمارے ہاتھ میں دے دیا، جس نے ہمارا ملک خراب کر دیا اور ہم میں سے بہتوں کو قتل کیا۔ اور جب ان کے دل خوش ہوئے تو انہوں نے کہا کہ شمشون کو یہاں لاؤ تاکہ ہمارے سامنے کھیل کرے۔ تو انہوں نے شمشون کو قید خانے سے بلایا اور اس نے ان کے آگے کھیل کیا، اور انہوں نے اسے ستونوں کے بیچ کھڑا کیا۔ تب شمشون نے اس لڑکے کو جو اس کا ہاتھ پکڑے ہوئے تھا کہا، مجھے ان ستونوں کو چھونے دے جن پر مندر کھڑا ہے، تاکہ ان پر ٹیک لگاؤں۔ اور وہ مندر آدمیوں اور عورتوں سے بھرا تھا، اور فلسطینیوں کے سارے کتب وہیں تھے، اور چھت کے اوپر قریباً 1000 مرد و زن تھے جو شمشون کو کھیل کرتے دیکھتے تھے۔ تب شمشون نے خداوند سے دعا مانگی اور کہا، اے خدا، اے خداوند، مجھے یاد کر، اے میرے خدا، فقط اس دفعہ پھر مجھے قوت دے کہ میں فلسطینیوں سے اپنی دونوں آنکھوں کے لیے یک بارگی بدلہ لوں۔ اور شمشون نے دونوں درمیانی ستونوں کو جن پر مندر قائم تھا اور جن پر وہ ٹیک لگائے تھا، ایک کو دہنے ہاتھ سے اور دوسرے کو بائیں ہاتھ سے پکڑا۔ اور شمشون بولا کہ میری جان فلسطینیوں کے ساتھ جائے، اور اس نے زور سے انہیں ہلایا تو مندر، کتبوں اور سب لوگوں پر جو وہاں تھے گر پڑا۔ اور وہ لوگ جنہیں اس نے اپنی موت کے وقت مارا ان سے زیادہ تھے جنہیں اس نے اپنی زندگی میں قتل کیا تھا۔ تب اس کے بھائی اور اس کے گھرانے کے لوگ آئے اور اسے اٹھا کر اوپر لے گئے، اور سرا اور اشتاول کے مابین اس کے باپ مانو کی قبر میں اسے گاڑا، اور وہ اسرائیل میں 20 برس تک قاضی رہا۔